मेरी ज़िंदगी में भी उतार चढ़ाव आते हैं, जैसे कि सबकी ज़िंदगी में। हो सकता है कि वो उतार चढ़ाव दूसरों की ज़िंदगी से कुछ ज़्यादा हो सकता है मुझे समझना मुश्किल हो। मुझे अपनी प्राइवेसी पसंद है। मुझे नहीं पसंद कि आप हर वक्त मुझे देखते रहो या मुझ पर नज़र रखो। लेकिन क्या आपको पता है कि आप अपने फैमिली मेंबर को सबसे ज़्यादा जानते हो? और अगर आपको लगता है कि वो कुछ अजीब सा बिहेव कर रहा है, जैसे कि वो आम जिंदगी में बिहेव नहीं करता, जैसे कि बहुत अफसर्दगी हो उसके अंदर और रोता रहता हो हर वक्त बगैर किसी वजह के, और गुस्सा करता हो, या फिर सोता ना हो, या बहुत ज्यादा सोता हो, अपने दोस्तों से मिलना छोड़ दे और अपनी चीजें देना शुरू कर दे जिनसे वो प्यार करता हो, हर वक्त चिड़चिड़ा रहना लगे, या फिर नशा शुरू कर ले, जिस काम को करने से उसको खुशी मिलती हो वो काम करना छोड़ दे, या फिर कुछ ऐसा करना शुरू कर दे जो उसकी तबीयत के बिल्कुल खिलाफ हो सकता है कोई फिक्र वाली बात ना हो सकता है मैट्रिक, ओ लेवल्स, ए लेवल्स, नौकरी, या फिर कारोबार का थोड़ा सा प्रेशर हो सकता है इससे भी कुछ ज्यादा हो। वो डिप्रेस्ड भी हो सकता है, सिर्फ डिप्रेस्ड नहीं, वाकई में सिवियरली डिप्रेस्ड हो सकता है। आपका प्यारा अपनी जान लेने की सोच रहा हो। ये होता है, आपकी सोच से भी ज्यादा हकीकत है इसमें। और लोग कहते हैं हमें तो कुछ पता ही नहीं था, हमें लगता था कि वो एक आर्जी प्रॉब्लम था जिससे वो गुजर रहा था, हम सोच भी नहीं सकते थे कि वो ऐसा करेगा। काश वो मेरे पास आ जाता, काश वो हमसे शेयर कर लेता, काश मैं उसकी मदद कर देता। ये सब बातें लोग उस वक्त करते हैं जब बहुत देर हो चुकी होती है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका प्यारा कुछ ऐसा कर रहा है जो उसकी तबीयत के खिलाफ है, तो उससे बात कीजिए, उससे प्यार से पूछिए आपकी क्या प्रॉब्लम है, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूं। और उनसे सीधा सवाल कीजिए, क्या आप खुदकुशी का सोच रहे हो? ये सवाल पूछकर आप उसको बिल्कुल भी हर्ट नहीं करोगे, बल्कि उसकी मदद करोगे। जब लोग खुदकुशी का सोच रहे होते हैं तो वो चाहते हैं कि कोई उनसे पूछे, वो चाहते हैं कि कोई उनसे बात करे, कोई उनका ख्याल रखे। हो सकता है कि ये पूछने से आप उनको खुदकुशी करने का आइडिया दे रहे हैं, लेकिन यकीन कीजिए ऐसा कुछ नहीं होता। ये सवाल उनको बिल्कुल हर्ट नहीं करेगा, बल्कि किसी भी इंसान को खुदकुशी से बचाने का वाहिद और सिर्फ यही हल है कि उससे सीधा सवाल किया जाए कि क्या आप खुदकुशी करने का सोच रहे हैं। फिर क्या होगा अगर उनका जवाब हाँ में हुआ, या फिर उनका जवाब हो कि शायद हम खुदकुशी करना चाहते हैं, या फिर उनका जवाब हो कि कभी कभी ख्याल आता है कि खुदकुशी कर लूं। बस आपने सवाल कर लिया और उन्होंने जवाब दे दिया। अब आपने ये नहीं कहना, और बिल्कुल नहीं कहना, हराम मौत मरोगे, जहन्नुम में जाओगे, अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा। खुदकुशी हराम है। तुम पागल हो, ड्रामा मत करो, तुम बहुत ज्यादा ओवर रिएक्ट कर रहे हो, तुम अपने आप को नहीं मार सकते, तुम्हारे अंदर अपनी जान लेने की हिम्मत ही नहीं है। ये करने से तुम्हारे मसाइल हल नहीं होंगे, तुम सिर्फ और सिर्फ अटेंशन गेन करना चाहते हो। आखिर आपने जवाब में कहना क्या है? यार आप इतनी तकलीफ में हो, प्लीज मुझे बताओ कि मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूं। हम सब, या हम दोनों, इस प्रॉब्लम से इकट्ठे निकलेंगे। मैं आपके साथ हूं, मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगा। दुनिया में बहुत से लोग हैं
جو خودکشی کرنے کا سوچتے ہیں، بڑے بھی اور بچے بھی۔ زیادہ تر لوگ خودکشی اٹیمپٹ نہیں کرتے، لیکن کچھ لوگ کر دیتے ہیں۔ اور اگر آپ کا پیارا کہے اچھا ہو کہ میں مر جاؤں، میں اس طرح اس سچویشن میں زندہ نہیں رہ سکتا، میں اپنے آپ کو ختم کر لوں گا، ان باتوں کو سیریسلی لیں۔ کسی ایسے انسان کو ڈھونڈیں جن سے وہ کھل کر بات کر سکتا ہو، کوئی ایسا انسان ہو جس کو واقعی میں مدد کرنی آتی ہو۔ کچھ لوگ اپنے آپ کو صرف اس لیے ختم کرنا چاہتے ہیں کہ وہ زندگی میں فیل ہو گئے، یا پھر ان کا کوئی بہت ہی پیارا ان کو چھوڑ کر چلا گیا۔ لیکن یقین کیجئے، کبھی کبھی بات بہت گہری ہوتی ہے، اور بات صرف بات کرنے سے ختم نہیں ہوتی۔ تو خدا را ایسی سچویشن میں آپ مدد لیجیے، کسی ڈاکٹر کی مدد لیجیے، یا پھر اگر آپ کا بچہ اسکول میں ہے تو اسٹوڈنٹ کاؤنسلر سے مدد لیجیے، لیکن سچویشن کو اگنور مت کیجیے۔ اس بات کو انشور کیجیے کہ آپ کے پیارے کے پاس ہر وقت کوئی ایسا انسان ہونا چاہیے کہ جس کے ساتھ وہ اپنی ہر بات، ہر دل کی بات شیئر کر سکے، کوئی ایسا انسان جس پر وہ ٹرسٹ کرتا ہو۔ لوگوں کی لسٹ بنائیے، 3، 4 یا 5 لوگوں کی، اپنے پیارے کے فون کی کانٹیکٹ لسٹ میں ان لوگوں کے نمبرز کو ایڈ کریں، اور یہ نمبرز ایمرجنسی کالنگ میں موجود ہونے چاہیے، کوئک ڈائلنگ میں موجود ہونے چاہیے۔ اس بات کو بھی انشور کر لیں کہ آپ کا گھر سیف ہے۔ اگر آپ کے گھر میں ایسی دوائیاں ہیں جن سے آپ کا پیارا اپنے آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے، تو ایسی دوائیوں کو لاک میں رکھیں۔ اگر آپ کے پاس گن ہے تو اس کو لاک میں نہ رکھیں، اس کو گھر سے باہر نکالیں۔ ایک اور چیز، اگر آپ کو یقین ہے کہ آپ کا پیارا اپنے آپ کو نقصان پہنچائے گا، اس وقت جس وقت آپ اس کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو بالکل بھی اس وقت اکیلا چھوڑ کر مت جائیے، اس کو فوراً ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں لے کر جائیے۔ اگر سچویشن آپ کے کنٹرول سے باہر ہو رہی ہے اور آپ اگر پاکستان میں ہیں تو 1122 پر کال کیجیے۔ ہم سبھی کی زندگی میں بہت سے اتار چڑھاؤ آتے ہیں، لیکن کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے کہ بات ان اتار چڑھاؤ سے بہت زیادہ آگے نکل جاتی ہے۔ اگر آپ کا پیارا مشکل میں ہے تو اس مشکل سے اس کو نکالنے کا ایک ہی حل ہے، اس سے پوچھئے، اس سے بہت ہی پیار سے پوچھئے کہ آپ کو کیا پرابلم ہے، آپ کو کیا مسئلہ ہے۔ سیدھا سوال پوچھئے، کیا آپ خودکشی کرنے کا سوچ رہے ہیں؟ انتظار بالکل مت کیجیے کہ وہ آپ سے کچھ شیئر کرے، کیونکہ سوال پوچھنے سے وہ بالکل ہرٹ نہیں ہوگا۔ صرف بات کرنے سے بہت بڑا بدلاؤ آ سکتا ہے، مطلب بہت بڑا، آپ کے پیارے کی زندگی۔